अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। मुल्क में मजमूई तौर पे जो सूरत हाल है वो दिन ब दिन बदतर से बदतरीन होती जा रही है। आज IMF ने मजीद शराइत आगे रख दी हैं और ये कहना है IMF का कि आपने बाकायदा तौर पे जून 2023 तक आपने तकरीबन जो है वो 15 से 16 अरब के मजीद कर्ज लेने हैं दूसरे ममालिक से, और जैसे लेने हैं जिनसे लेने हैं वो भी हमारे साथ शेयर करना है। ऐसे मौके पर वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का ये बयान कि IMF के साथ माजी में जो शराइत उनकी तोड़ी गई उसके हवाले से हमें बड़े सारे साइन बगैर देखे करने पड़े, अंगूठे लगाने पड़े और उनकी शराइत माननी पड़ी। मीडिया पे एक वावेला सा मचा है और ये क्या सराहियां की जा रही हैं कि मुल्क की सालमियत कहीं पे कोई खतरे में तो नहीं जा रही। लेकिन बात यह है कि IMF से मुज़ाकरात है, ये तो चूंकि पाकिस्तान की हुकूमत में जो लोग हैं, जो वजीर हैं, जो मशीरान हैं, वो इतने पढ़े लिखे तो जरूर होंगे और होने भी चाहिए कि वो उनकी टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ सकें। खैर इतने बेवकूफ़ तो मियाँ साहब नहीं होंगे कि भी वो बिन देखे जो है वो और बगैर रिव्यू और बगैर स्टडी करवाए उन पे साइन कर दें। लेकिन मामला इस टाइम पे ये है कि अगर हम तनकीद के बरअक्स बात करें तो मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है उसके बरअक्स मुल्क में माशी सूरत हाल इस वक्त किसी भी सियासत की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। उस हवाले से पहले कल के दिन यानी कि फैसला हुआ, यानी जो गुजरा दिन है पीर का, उस पे फैसला हुआ कि APC बुलाई जाएगी आज के दिन यानी मंगल 7 फरवरी को। लेकिन आज ही वजीर इत्तलात का ये मरियम औरंगजेब साहब का एक ट्वीट सामने आ गया, माफ कीजिएगा, और उस पे उनका कहना था कि जो है वो टिल द फर्दर नेक्स्ट ऑर्डर यानी कि हुक्म सानी यानी कि अगले हुक्म तक APC की डेट कैंसिल कर दी गई है। और उसकी वजह बताई गई कि वजीर आजम मियाँ शहबाज शरीफ साहब अंकरा जा रहे हैं, तुर्किया में और उसके साथ लबनान और शाम में बहुत ज़्यादा बुरी सूरत हाल है जंजले के बाद। और जंजला वहाँ पे जो आया वो 7.8 रेक्टर स्केल पर उसकी शिद्दत नोट की गई। और यहाँ पे ये भी आपको मैं मुआवजे के तौर पे बताना चाह रहा हूँ कि जो 2005 8 अक्टूबर को जंजला पाकिस्तान में बिलखसूस बाग में कश्मीर के इलाकों में आया था, उसकी रेक्टर स्केल पे शिद्दत 7.4 थी और उससे कई साल लगे मतलब जो है वो हमें जो है वो निमटने में और वहाँ पे मामलात को जो है वो जिंदगी को मामूल के मुताबिक लाने में। तो ये रेक्टर स्केल पे है 7.8। हर यहाँ पे एक चीज नजरअंदाज नहीं की जा सकती और वो ये कि जो तुर्किया है वहां पे एस्टेब्लिश है मामलात, वो आज़ाद कश्मीर की तरह नहीं, वो चूंकि वो पहाड़ी इलाके हैं वहां पे तो काम का करवाना भी बहुत मसला था, बंद टूट गए थे, सड़कें खत्म हो गई थी, आगे जाना मुश्किल था, तो लोगों तक खुराक की रसाई मुमकिन नहीं थी। यहाँ पे ऐसी सूरत हाल नहीं, लेकिन शाम और लबनान में जो है वो मामलात बड़े अजीबोगरीब नौइयत के हैं। लेकिन इस सारे मामले में मैं सिर्फ इससे चूंकि ये बात चल पड़ी तो मैं आपको यहाँ पे ये बताता चलूं कि ये अगर आप नक्शे पे निकाल के देखें तो तुर्की, शाम, लबनान के साथ फलस्तीन भी आता है और इसराइल भी आता है। अब ये एक इंतहाई हैरानकुन बात है मेरे लिए और तालिब इल्म के लिए, जो मतलब ये जो एक नक्शे को देखते हैं और फिर ये सोचते हैं कि अगर इधर इतनी शिद्दत थी तो साथ बैठे फलस्तीन और इसराइल क्यों मुतासिर नहीं हुए, और अगर वो मुतासिर नहीं हुए तो उसमें क्या मुहर्रिकात हो सकते हैं, क्या जो जहां पे मेरी सोच जाती है या जहां पे उस एक बंदे की सोच जाती है जो कि नक्शा देखता है, मैप देखता है, वो यकीनन अभी चूंकि वो एक क्यासराई तो हो सकती है और अभी उस हवाले से कोई भी बात करना कबल अस वक्त हो सकता है, तो इस हवाले से बात मुकम्मल नहीं की जा सकती। लेकिन ये एक सवाल अपनी जगह जरूर है माशियत की जो सूरत हाल है वो मैं आपको जरूर बताता चलूं कि पाकिस्तान में
اس حد تک معاشیت کے معاملات خراب ہو چکے ہیں کہ آپ کو سن کے حیرانگی ہوگی. اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میں نے کئی دن وی لاگ بھی نہیں کیا اور یہی سوچ کے نہیں کیا کہ اللہ کرے کوئی بہتر اور کہیں سے کوئی اچھی نوید آ جائے, کہیں سے کوئی اچھی خبر آ جائے, لیکن ابھی تک اچھی خبر نہیں ہے. اور جو بہت بڑے اسکالرز ہیں وہ بھی جب معاشیت کو دیکھتے ہیں, اور جو معاشی اسکالر ہیں وہ تو بالکل ہے وہ مطلب کھلی بات کرتے ہیں, اب لگی لپٹی نہیں کرتے. تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ایک عام زبان میں آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ ایک عام شہری کو بھی پتہ چل جائے کہ پاکستان کس طرح کے خطرات میں مبتلا ہے اس وقت. وہ یہ جناب کہ پاکستان کو روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 6 بحری جہازوں کا تیل ریکوائر ہوتا ہے, مطلوب ہوتا ہے پاکستان کو. یعنی کہ اگر پاکستان کو اس کے روزانہ کے جو تیل کے معاملات ہیں اسے دیکھا جائے تو تقریباً 6 بحری جہاز ہمیں روزانہ کی بنیاد پر چاہیے ہوتے ہیں. لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ اب پاکستان کے پاس ریزرو میں 2 بھی ٹینکر نہیں پہنچ پاتے پوری طرح, اور پیسے نہیں ہیں خریدنے کے لیے. پی ایس او جو کہ پاکستان سٹیٹ آئل ہے, پاکستان کا ادارہ ہے, میں اس ایک اہم خبر کو آپ تک پہنچا رہا ہوں اور یہ ذرائع کے مطابق ہے. یہ چونکہ کنفرم نہیں ہے اس لیے میں اسے ذرائع کے مطابق کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے پاس ایک تو پیسے نہیں ہے, اور دوسری بات یہ کہ اس سے پرائیویٹائز کرنے کے بارے میں سوچا جا رہا ہے, جو کہ بہت الارمنگ سچویشن ہے. اگر خدا نہ خواستہ ایسا ہوتا ہے تو یہ پی آئی اے کی طرح نہیں ہوگا. آپ اس سے کہیں پہ بھی کسی دوسرے ادارے کے ساتھ لنک اس لیے نہیں کر سکتے پاکستان سٹیٹ آئل کو اور جو ہماری سوئی صدرن ہے اور سوئی ناردرن ہے اس کو کبھی بھی آپ اس کے ساتھ ایسوسیٹ اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ یہاں پہ ہمارے معاملات حساس نوعیت کے چلتے ہیں. تو یہاں پہ اگر خدا نہ خواستہ یہ پرائیویٹائز ہو جاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے بہت بڑی الارمنگ سچویشن پیدا ہو جائے گی. اور پھر پی ایس او کو جو درپیش چیلنجز ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں پیسے نہیں ملتے, ہمارے پی آئی اے کی طرف پیسے پھنسے ہیں, ہمارے فلاں طرف پیسے پھنسے ہیں, ہمارے فلاں طرف پیسے پھنسے ہیں, وہ پیسے دیتے نہیں, حکومت پیسے دے نہیں رہی, تو ہم کہاں سے لے لیں, خرید کہاں سے لیں. تو یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے. لیکن یہاں پہ خوشی کی بات جو دیکھی جا سکتی ہے یا جو سوچی جا سکتی ہے وہ یہی ہے کہ اگر پاکستان آئی ایم ایف کی تمام تر شرائط کو مکمل کر لیتا ہے اور ہمیں پاکستان کو آئی ایم ایف سے قرضہ مل جاتا ہے تو بھی مطلب کچھ لمحے کے لیے تو آپ خوشی کی خبروں سے سمجھ سکتے ہیں, لیکن یہ دیر پا خوشی کی خبر نہیں ہو سکتی. ہمیں اپنے تائیں جو ہے نا معاملات کو خود دیکھنا پڑے گا, ہر پاکستانی کو اس میں ذمہ داری ادا کرنی پڑے گی. سیاست ہوتی رہتی ہے جناب, اور ہماری تنقید بھی چلتی رہتی ہے. ہم تنقید کرتے ہیں اور ٹھوک بجا کے کرتے ہیں, جب کرنی پڑے گی اور ضرور کریں گے وہ. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ اس حد تک اس نہج تک پہنچ چکے ہیں کہ پاکستان کی سالمیت خطرے میں پہنچ چکی ہے. اللہ کرے کہ پاکستان میں جو کل کا اور آنے والے دنوں کا سورج نکلے وہ پاکستان کے لیے کچھ اچھی نوید لے کے آئے. احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.